बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब। इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उन चीज़ों के बारे में जिन्हें आप गलती से भी गूगल पर सर्च ना करें, वरना आपको बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना उठाना पड़ सकता है, सामना करना पड़ सकता है। ज़्यादातर मामलात में गूगल हमारे लिए बहुत कारआमद और मददगार चीज़ साबित होता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिन्हें सर्च करना खतरे से खाली नहीं। आज हम आपको वो 10 चीज़ें बताने जा रहे हैं जिन्हें कभी भी गूगल पर सर्च नहीं करना चाहिए। पहला है योर सिम्पटम्स, यानी अपनी बीमारी की अलामात। सबसे पहले बात कर ली जाए सेहत के मसाइल पर। बहुत सारी वेबसाइट इस नाम को लेकर ऐसा मवाद डाल देती हैं जो ये सर्च करने से दिल ख़राब कर दे। इसलिए कभी भी आपको सेहत के मसाइल दरपेश हों तो डॉक्टर गूगल के बजाय असली डॉक्टर से राब्ता करें। यानी आप अगर सर्च करते हैं अपने नज़ले के बारे में, अपने ज़ुकाम के बारे में, तो आपका नज़ला और ज़ुकाम आपको कैंसर तक लेके चला जाता है। यानी होता यह है कि जब आप नज़ले ज़ुकाम के बारे में सर्च करते हैं और उसकी मेडिसिन के बारे में सर्च करते हैं तो उसके नज़ले ज़ुकाम के सिम्टम्स के बारे में फिर बात होने लग जाती है। उसके बाद फिर बात होने लग जाती है कि ये कहाँ पर आप जा रहे हैं। उसके बाद फिर बात होने लग जाती है कि ये मेडिसिन इसमें ये इस्तेमाल होती है। फिर इंसान मेडिसिन देखता है तो मेडिसिन के आगे नुकसानात नज़र आते हैं, तो वो कैंसर की मेडिसिन भी वही होती है और नज़ले ज़ुकाम की भी मेडिसिन वही होती है। तो इस वजह से आप अपने सिम्टम्स को वहाँ पर सर्च ना करें। अगर कभी आपको सेहत के मसाइल दरपेश हों तो डॉक्टर गूगल के बजाय असली डॉक्टर से राब्ता करें। दूसरे नंबर पर एनीथिंग क्रिमिनल। कोई भी चीज़ अगर आप गूगल पर किसी भी मुजरिमाना चीज़ के बारे में सर्च करेंगे तो ये बहुत ही हसास मामला है। जैसे अगर आपने सर्च किया है बम कैसे बनाया जाता है या इस तरह का कुछ भी, इससे आपका आईटी डेटाबेस रिकॉर्ड आगे तक चला जाता है जो बिलाशुबा आपको किसी मुसीबत में डाल सकता है। ना ही आप इस हवाले से सर्च करें कि पटाखा कैसे बनाया जाता है, ना ही इस हवाले से सर्च करेंगे कि यूरेनियम की अफजूदगी कैसे मुमकिन है। यानी कोई भी चीज़ ऐसी जो कि तमाम तर मामलात आपके जो है मुजरिमाना चीज़ों के बारे में सर्च करने से मुताल्लिक़ रखते हों, उनको आपने गूगल पर सर्च नहीं करना। इससे चूँकि आपको मालूम है कि ये एक हसास मामला है, जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आईटी जो डेटाबेस रिकॉर्ड होता है वहाँ पर मुख्तलिफ सर्वर लगे होते हैं, वो आपके उस डाटा को सिलेक्ट करेगा और सिलेक्ट करने के बाद उसे आगे पहुँचा देगा। जब आगे पहुँचाएगा तो मुख्तलिफ जो एजेंसीज़ हैं वो मुख्तलिफ तमाम की तमाम एजेंसीज़ आपको वहाँ पर सर्च आउट करना शुरू कर देंगी कि सर्च किया जाए कि ये शख्स क्या करता है क्या नहीं करता, तो आपके लिए मुश्किल का सामान पैदा हो सकता है। तीसरी चीज़ है कैंसर। कैंसर के बारे में भी आपने सर्च नहीं करना। कैंसर एक इंतहाई मोज़ी मरज़ है और इंटरनेट की दुनिया में इससे जुड़ा मवाद इंतहाई ख़तरनाक होता है। इसलिए कभी भी इस लफ्ज़ को भी सर्च ना करें क्योंकि इससे आप अच्छा महसूस नहीं करेंगे। कैंसर जो होता है बहुत ज़्यादा आपको मेंटली तौर पर सिक कर देता है क्योंकि इसका कुछ इलाज नहीं है। जब किसी चीज़ का कुछ इलाज नहीं होता तो इंसान फिर मौत के बारे में सोचना शुरू कर देता है। बेड बग इन्फेस्टेशन। बेड बग इन्फेस्टेशन क्या है ये हम सब बखूबी जानते हैं कि खटमल या इस तरह के दीगर कीड़े मकोड़े कितने दर्दनाक होते हैं और इंटरनेट की दुनिया में इससे जुड़ा मवाद भी इतना ही दिल घबरा देने वाला होता है। इसलिए इस लफ्ज़ को भी सर्च करने से गुजरेज करें, यानी आपको नुकसान पहुंचाता है, आपको मेंटली तौर पर डिस्टर्ब कर देता है। इसके बाद बारी आती है जी स्किन कंडीशन की। कई दर्दनाक और इंतहाई ख़तरनाक बीमारियां हमारी जिल्द से जुड़ी होती हैं और इन्हीं पेचीदा केसेस की तस्वीर इस मवाद के साथ लगाई जाती हैं। इस लफ्ज़ को सर्च करने से आपका दिल पतला हो सकता है, इसलिए बिल्कुल गुरेज करें। यानी जब आप स्किन इन्फेक्शन के बारे में लिखेंगे या स्किन डिजीज़ के बारे में लिखेंगे तो आपको ऐसी ऐसी बीमारियां नज़र आएंगी कि आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। यानी आप तो सिर्फ ये लिखेंगे हाउ टू क्योर योर पिंपल्स, तो आगे से पिंपल्स भी आ जाएंगे, आगे से स्किन के अमराज भी आ जाएंगे, आगे से और मसाइल भी आ जाएंगे। तो ये जो सारी सूरत हाल है ये आपको तंग करती नज़र आएगी। इस वजह से आपने ऐसा कुछ भी सर्च नहीं करना। छठे नंबर पर है स्मोकर्स लंग्स, यानी आपने स्मोकर्स के लंग्स को सर्च आउट नहीं करना। सिगरेट पीना बिलाशुबा बेहद नुकसानदेह है और इससे हमारे फेफड़ों की हालत इंतहाई ख़राब हो जाती है। इसलिए अगर आप इस लफ्ज़ को सर्च करेंगे तो इंसानी फेफड़ों की ऐसी तस्वीर सामने आ जाएंगी जो आपको बिल्कुल ना भाएंगी। अगर यहाँ पर एक और बात जो है वो शामिल करना चाहूँगा कि सिगरेट पीना चूँकि ख़तरनाक है और इसका नुकसान भी बहुत ज़्यादा होता है, ये फेफड़ों की हालत इंतहाई ख़राब ये कर देता है।
اگر آپ اس لفظ کو سرچ کریں گے تو جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ ایسی تصاویر سامنے آئیں گی جو کہ آپ کو بالکل نہیں بھائیں گی، آپ کا موڈ خراب کر دیں گی۔ تو موڈ خراب کرنے والی جو بھی چیز ہے وہ لازمی طور پر آپ کا ذہن خراب کر دیتی ہے، لیکن اگر سگریٹ پینے والے کو یہ چیزیں دکھائی جائیں تو عین ممکن ہے کہ وہ اس سے سگریٹ پینا چھوڑ دے یا سگریٹ پینا کم کر دے، یعنی اس کا فائدہ کسی حد تک یہ ہو سکتا ہے، مینٹلی طور پر تمام چیزوں کا نقصان ہوتا ہے۔ اگر آپ ڈینجرس اینیملز کو سرچ کرتے ہیں، یہ لفظ سرچ کرنے سے بھی دور رہیں، کیونکہ اس کو سرچ کرنے سے بھی آپ مناسب مواد حاصل نہیں کر سکتے، اور جب آپ کو مناسب مواد حاصل نہیں ہوگا تو پھر آپ پریشان ہوں گے۔ آپ اپنے نام کو بھی سرچ نہیں کریں گے، انٹرنیٹ پر کبھی بھی اپنا نام سرچ نہ کریں، کیونکہ یہ نام صرف آپ کا تو ہے ہی نہیں بلکہ اس نام کے کئی افراد ہوں گے جو مختلف رنگ اور نسل سے تعلق رکھتے ہوں گے، اور انہیں آپ اپنے نام سے جڑا دے کر اچھا محسوس نہیں کریں گے۔ یعنی آپ کے نام کے ساتھ اگر فرض کریں آپ کا نام کوئی بھی نام، اپنا نام اسلم ہے، تو آپ اپنا نام اسلم سرچ کرتے ہیں تو اسلم جو نام ہے یہ بہت سارے لوگوں کا نام ہے، یہ صرف آپ کا نام نہیں ہے۔ اسلم کوئی کریمنل بھی ہو سکتا ہے، اسلم کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، اسلم جو ہے وہ کوئی ایسا شخص بھی ہو سکتا ہے جو کہ تمام جو کریمنل ایکٹیویٹیز ہیں ان میں شامل رہا ہو، اسلم کوئی اور بھی ہو سکتا ہے۔ یعنی بہت سارے لوگ ہیں جو اسلم کے نام کے ہو سکتے ہیں، یا اسی طرح سے کچھ اور نام بھی ہو سکتے ہیں۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے صرف اور صرف کام یہ کرنا ہے کہ اپنے آپ کو آپ نے بچا کر رکھنا ہے کسی بھی ایسی ایکٹیویٹی سے جس ایکٹیویٹی کا آپ کو مینٹلی طور پر نقصان ہو، اور مینٹلی طور پر آپ کو جو ہے وہ سمجھ نہ لگ رہی ہو کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے اور ایسا کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ یعنی آپ نے کسی بھی ایسی چیز کو سرچ آؤٹ نہیں کرنا جس کی وجہ سے آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ تو ثابت یہ ہوا کہ آپ اپنا نام سرچ نہیں کریں گے، کیونکہ اس سے آپ کو بہت زیادہ مشکل پیش آ سکتی ہے۔ اس کے بعد ہے جی بلیک ہیڈ ریموول، یعنی بلیک ہیڈ ریموول یہ لفظ سرچ کرنا باقی چیزوں سے کچھ مختلف ہے، کیونکہ یہ آپ کو کسی مصیبت میں تو نہیں ڈالے گا، بلکہ آپ یہ دیکھ کر افسردہ ہو جائیں گے کہ بلیک ہیڈز اس طرح کے بھی ہو سکتے ہیں۔ یعنی لوگوں کے جو بلیک ہیڈز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اور آپ کا دل جو ہے وہ بہت نقصان اٹھائے گا اس بات پر، آپ کی سائیکولوجیکل آپ کو پرابلمز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے جی گیونگ برتھ کا، یہ لفظ تو قطعی سرچ نہ کریں، کیونکہ پیدائش کے وقت خواتین انتہائی تکلیف کا شکار ہوتی ہیں، اور چیختی چلاتی خواتین کی تصاویر آپ کے سامنے آئیں گی جنہیں دیکھنا بالکل بھی مناسب تو نہیں ہوگا۔ تو بہتر یہی ہے کہ اس لفظ کے ساتھ ساتھ ان تمام لفظوں کو سرچ کرنے سے گریز کریں۔ امید ہے کہ آج کی یہ جو ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آپ کو معلوم ہوا ہوگا کہ کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ سرچ نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ گوگل پر موجود ہر تصویر جو ہے اس کے استعمال کی اجازت نہیں ہے۔ گوگل سرچ نے ہماری زندگی کو بہت آسان کر دیا ہے، ادھر کسی معلومات کی ضرورت پڑی ادھر جھٹ سے گوگل پر ٹائپ کیا اور جواب تلاش کر لیا۔ پڑھائی میں مدد، دنیا بھر کی خبریں، تاریخ، جغرافیہ، غرض کون سی معلومات ہیں جو کہ ہمیں گوگل پر نہیں مل جاتی۔ گوگل پر تصاویر کا بھی ایک بیش بہا خزانہ ہے، چاہے تو کسی سیاسی شخصیت کی تصویر ہو، یا چاہے کسی گلوکار، کھلاڑی یا اداکار کی۔ خلا، سمندر، جہاز، ہوا، کوئی موضوع ایسا نہیں جس کی تصویر ہمیں گوگل پر نہ مل جائے۔ فوٹو شاپ کی گئی جھوٹی تصاویر بھی بہت ہیں۔ انٹرنیٹ پر موجود تصاویر اور خصوصاً گوگل امیجز پر موجود تصاویر کے بارے میں ایک عام تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ چونکہ یہ گوگل پر موجود ہیں اس لیے ہر کسی کو اس کے استعمال کی اجازت ہے۔ اب چاہے کوئی اس تصویر کو اپنے فیس بک پیج پر لگا لے، ویب سائٹ یا بلاگ پر ڈالے، یا اس کا ایک پوسٹر چھپوا لے، چونکہ تصویر گوگل پر تھی سب دیکھ سکتے تھے، اس لیے سب کو اس کے استعمال کی بھی اجازت ہے۔ یہ تاثر بالکل غلط ہے۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو ہر تصویر جو گوگل امیجز میں کھلتی ہے اس کے ساتھ ایک سطر ہوتی ہے کہ تصاویر کاپی رائٹس کے تابع ہو سکتی ہیں، اس لیے آپ تصاویر پر بھی، کسی بھی چیز پر بھی آپ جو ہے وہ بغیر اجازت کو استعمال نہ کیجئے، اور بغیر اجازت کے غیر قانونی طریقے پر استعمال کرنا ویسے ہی ہے جیسے آپ کسی کا شدید محنت سے کام کیا گیا چوری کر لیں۔ یہ کام اخلاقی لحاظ سے ویسے ہی غلط ہے۔ تصاویر بنانے یا کھینچنے اور انہیں انٹرنیٹ تک لانے میں ایک شدید محنت درکار ہوتی ہے۔ اسی طرح کوئی بھی اپنی تصاویر انٹرنیٹ پر باندھتا ہے تو وہ خود اس سے کوئی فائدہ ہی کمانا چاہتا ہے۔ کسی کی محنت کا فائدہ اس سے بنا پوچھے خود اٹھا لینا بھی کسی طرح درست نہیں ہے۔ دوسرے اور کوئی سزا دے یا نہ دے، کاپی رائٹس کی خلاف ورزی پر گوگل ویب سائٹس کو رینکنگ میں بھی نیچے پٹک دیتا ہے، اور ویب سائٹس پر اشتہارات دینے والی کمپنیاں بھی ایسی ویب سائٹس کے خلاف ایکشن لے سکتی ہیں جنہوں نے بنا اجازت دوسری ویب سائٹس کے رائٹس کو نقصان پہنچایا ہو۔
آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا کون کون سی چیزیں ہیں جنہیں آپ گوگل پر سرچ نہیں کر سکتے۔ امید ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اسے سرچ کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔